Hello students, learners and viewers. I welcome you all wherever you are. जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा नाम मसूद आलम है और जहाँ तक मेरी क्वालिफ़िकेशन का तल्लक़ है, मैं मास्टर फ़िलासफ़ी इंग्लिश लिटरेचर, मास्टर ऑफ एजुकेशन, मोर ओवर ब्रिटिश काउंसिल सर्टिफाइड इंग्लिश एक्सपर्ट ट्रेनर एज़ वेल। आज हमारा जो टॉपिक है ये है एडजेक्टिव फ्रेज़। एक बर्निंग टॉपिक है और क्लास 9th और क्लास 10th के अंदर बाकायदा इसकी एक हमारी कोर्स आउटलाइन के अंदर भी शामिल है और वैसे भी जो ऊपर की क्लासेस हैं उसके अंदर भी एडजेक्टिव फ्रेज़ का ग्रामर के अंदर, यानी जब भी अब एक फ़िक्रा आपके सामने आता है तो उसकी एक कंस्ट्रक्शन जब होती है तो हम इसमें देखते हैं कि इसमें ग्रामेटिकल एतबार से हम उसको जानना चाहते हैं कि आया कि ये जो वर्ड यूज़ हुआ है ये नाउन है, आर्टिकल है, मॉडिफायर है, डिटर्मिनर है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है। तो इस हिसाब से इसकी एक बहुत ज़्यादा अहमियत है। तो आइए हम चलते हैं कि इसको देखते हैं कि बेसिकली ये एडजेक्टिव फ्रेज़ है क्या चीज़। अच्छा, अब आपके सामने दो चीज़ें आ रही हैं, एक है एडजेक्टिव और दूसरा है फ्रेज़। तो मैं इन दोनों को अलग-अलग पहले आपके सामने रखता हूँ और इसको एक्सप्लेन करता हूँ और फिर मैं इसको एज ए कंबाइन लेके जाऊँगा और फिर एक्सप्लेन करूँगा विद एग्जांपल्स के एडजेक्टिव फ्रेज़ बेसिकली यूज़ कैसे होता है और इसको पहचानते कैसे हैं। एडजेक्टिव जैसा कि सामने लिखा हुआ है, एडजेक्टिव अ वर्ड दैट मॉडिफाइज अ नाउन और प्रोनाउन, यानी एडजेक्टिव एक ऐसा लफ्ज़ है जो किसी भी फ़िक्रे के अंदर जो एक नाउन इस्तेमाल होता है या प्रोनाउन इस्तेमाल होता है उसको ये मॉडिफाई करता है, उसके बारे में ये हमें मज़ीद कुछ बताता है। और फ्रेज़ बेसिकली क्या है? ये है ग्रुप ऑफ वर्ड्स। अब अगर हम दोनों को मिला के देखें तो आप मेरे कर्सर को अगर फॉलो करें तो मिला के देखें तो बन जाता है एडजेक्टिव फ्रेज़। यानी एडजेक्टिव फ्रेज़ इज़ अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट डज द वर्क ऑफ एन एडजेक्टिव, यानी ऐसा अल्फाज का एक ग्रुप जो एडजेक्टिव यानी नाउन की सिफ्त को बयान करे, तो इसको हम कहते हैं कि ये एडजेक्टिव फ्रेज़ है। तो आइए चलते हैं कि ज़रा हम इसकी एक्सप्लेनेशन और इसके इस्तेमाल के बारे में देखते हैं कि ये किस तरह किसी फ़िक्रे के अंदर यूज़ होता है। अब आपके सामने ये एक फ़िक्रा है, द अम्ब्रेला विद अ ब्रोकन हैंडल इज़ माइन। ये वो फ़िक्रा है जो मैंने 10th की बुक से लिया है ताकि जो स्टूडेंट्स उस सब्जेक्ट उस क्लास के साथ रिलेटेड हैं उनको इसके अंदर एक ख़ास उनको एक उन्स मिले और उनको एक रेफरेंस मिले। अम्ब्रेला, द अम्ब्रेला विद अ ब्रोकन हैंडल इज़ माइन। तो अगर आप गौर करें तो एडजेक्टिव फ्रेज़ इसके अंदर जो आ रहा है वो है विद अ ब्रोकन हैंडल, मीन ये जो वर्ड आ रहा है विद अ ब्रोकन हैंडल इज़ माइन, ये एक एडजेक्टिव फ्रेज़ है। अब ये क्यों एडजेक्टिव फ्रेज़ है अगर आप गौर करें तो ये जो विद अ ब्रोकन हैंडल है यानी टूटा हुआ जो इसका हैंडल है। अब ये किसका हैंडल टूटा हुआ है? अम्ब्रेला का। मीन ये एक ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड है जो एक नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। और ये भी आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो एडजेक्टिव है ये नेगेटिव इसको पहलू को भी ये उजागर करता है और पॉजिटिव को भी ये उजागर करता है। तो विद अ ब्रोकन हैंडल यानी ये जो चार वर्ड हैं विद अ ब्रोकन हैंडल, ये चारों वर्ड अम्ब्रेला के बारे में बता रहे हैं। ये अम्ब्रेला जो कि एक नाउन है तो नाउन को ये डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो इट डज द वर्क ऑफ एन एडजेक्टिव, ये चारों जो वर्ड हैं ये एक एडजेक्टिव का काम कर रहे हैं, तो इसलिए हम इसको कहेंगे कि ये एक एडजेक्टिव फ्रेज़ है। अच्छा, अब नीचे हमारे पास जो नंबर 1 फिक्रा है यहाँ पे है कि ही बोर अ बैनर विद अ स्ट्रेंज डिवाइस। एक अजीब किस्म की डिवाइस के साथ उसने बैनर लगाया। अच्छा, अब आप देखिए कि यहाँ पे जो सेंटेंस हमारे सामने आ रहा है वो क्या है जी कि ही बोर अ बैनर विद अ स्ट्रेंज डिवाइस। अब आप गौर कीजिए तो यहाँ पे जो विद अ स्ट्रेंज डिवाइस है ये एक एडजेक्टिव फ्रेज़ है। क्यों? एक उसने जो और किसको ये कर रहा है? अ बैनर विद अ स्ट्रेंज डिवाइस, यानी ये जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है ये मॉडिफाई कर रहा है नाउन को, बैनर को। अच्छा, अब नीचे अगर आप देखें तो डिसीजन ऑफ द जजेस इज़ फाइनल। तो इस फिक्रे के अंदर अगर आप गौर करें तो यहाँ पे डिसीजन ऑफ द जजेस
یعنی ججز کا جو ایک فیصلہ ہے یہ فائنل ہے. اگر آپ غور کریں تو اس میں جو چاروں ورڈ ہے نا، دی ڈیسیژن آف دا ججز، یہ سبجیکٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں یہ سارے. یعنی اگر میں اس کو ہٹا دوں تو یہ لگتا ہے یہ بنے گا، اس کی جگہ میں اٹ لگا دوں، اٹ از فائنل، دس از فائنل، تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں. تو یہ چاروں ورڈ ناؤن کی پلیسمنٹ پہ آ رہے ہیں، تو ہم اس کو کیا کہیں گے کہ یہ ایک تو یہ سبجیکٹ کے طور پہ بھی یوز ہو سکتا ہے، یعنی اگر آپ اس کو ناؤن فریز کی طرف لے کے جانا چاہیں تو بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیونکہ ایک ناؤن کا کام کر رہا ہے، یعنی سبجیکٹ کے طور پہ بھی یوز ہو رہا ہے. لیکن اس پورا جو ہمارا فکرہ ہمارے جو سلیبس کے اندر بھی ہے تو اس کے اندر بھی یہی ہے کہ یہ ڈیسیژن آف دا جو ججز ہے، یعنی ججز کا جو فیصلہ ہے یہ فائنل ہے. تو ہم اس کو کہیں گے کہ یہ جو اس کے اندر جو ڈیسیژن ہے اور یہ جو چاروں ورڈ ہیں یہ کس چیز کو ڈسکرائب کر رہے ہیں، یہ ایڈجیکٹو کو لے رہے ہیں، یعنی جو ججز کا ایک فیصلہ ہے وہ فائنل ہے. تو یہ جو چاروں ورڈ ہیں یہ ایڈجیکٹو فریز ہیں. دی ٹاپس آف دا ماؤنٹینز از کورڈ وتھ سنو. ماؤنٹینز کی جو ٹاپ ہے یہ وہ کہتا ہے کہ یہ سنو سے ڈھکی ہوئی ہے. تو یہ جو ورڈ کورڈ وتھ سنو ہے یہاں پہ یہ جو ہے یہ کس چیز کو بیان کر رہی ہے؟ ٹاپس آف دا ماؤنٹین کو. تو ٹاپس آف دا ماؤنٹین سبجیکٹ ہے، تو ہم اس کو کہیں گے کہ یہ جو کورڈ وتھ سنو ہے یہ ایک ایڈجیکٹو فریز ہے کیونکہ یہ ناؤن کو ماڈیفائی کر رہا ہے. دی رنر ان دا ریئر ڈڈ ناٹ کوالیفائی. اچھا اب میں اس کے آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں. سپوز دیر آر ٹو اسٹوڈنٹس، اور آپ ان کو کہتے ہو کہ آپ بھاگیں، دونوں بھاگتے ہیں، ان میں سے ایک اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے. اب جو ایک پیچھے رہ گیا تو اس کو ہم کہیں گے کہ یہ ریئر ہے، یعنی اب دونوں میں جو بھاگنے والوں میں سے جو ایک پیچھے رہ جانے والا ہے اس بندے نے ڈیڈ ناٹ کوالیفائی، اس نے کام کوالیفائی نہیں کیا. تو یہ جو چاروں ورڈ ہیں یہ بیسیکلی ایک ایڈجیکٹو فریز ہے کیونکہ یہ ریئر جو ناؤن ہے اس کو یہ جو ہے نا یہ جو رنر ان دا ریئر ہے یہ تینوں یا چاروں جو ہمارے پاس ورڈ آ رہے ہیں یہ ایک ایڈجیکٹو فریز ہیں، یعنی یہ ایک ناؤن کو ماڈیفائی کر رہے ہیں. اس لیے ہم اس کو کہیں گے کہ یہ ایک ایڈجیکٹو فریز ہے. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ایڈجیکٹو فریز ہے کیا. تو میں دوبارہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایڈجیکٹو ا ورڈ ہے دیٹ ماڈیفائز اے ناؤن اور پروناؤن، اور فریز جو ہے یہ گروپ آف ورڈز ہیں. اگر ہم ملا کے رکھیں تو ہم دیکھیں تو بنے گا کہ ایڈجیکٹو فریز از اے گروپ آف ورڈز دیٹ ڈز دی ورک آف این ایڈجیکٹو، یعنی یہ ایک ایڈجیکٹو کی طرح کام کرتے ہیں. تو آپ اس کی مثالوں کے اندر آپ چاروں کو دیکھ لو. تو ایک بور اے مینر ود اے اسٹرینج ڈیوائس، the decision of the judges is final, the tops of the mountains is covered with snow and the runner in the rear did not qualify. تو اس کے اندر with a strange device یہ آپ کے سامنے یہ آپ کے آ گیا کہ یہ ایڈجیکٹو یعنی کہ ایڈجیکٹو کے طور پہ یہ ورڈ سارے کام کر رہے ہیں. the decision of the judges یہ بھی ایڈجیکٹو کے طور پہ کام کر رہے ہیں، اور یہ جو covered with snow ہے یہ ایڈجیکٹو ہے، اور یہاں پہ the runner in the rear ہے یہ بھی ایڈجیکٹو ہے. تو کیونکہ یہ گروپ آف ورڈز تھے اس لیے اس کو ہم نے ایڈجیکٹو فریز کا نام دیا. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے، سمجھ آئے، اور تو آپ اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تھینک یو.